अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम पार्ट 302 का लेक्चर नंबर 4 स्टार्ट करने लगे हैं। मिड टर्म प्रिपरेशन के हवाले से ये लेक्चर जो है वो प्रिपेयर किया जा रहा है। लेक्चर कंप्लीट जरूर देखिएगा क्योंकि मुझे पूरी उम्मीद है कि ये लेक्चर्स आपके लिए बहुत यूजफुल रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आइडियोलॉजिकल फाउंडेशन के लेक्चर को। आइडियोलॉजी जो है ना वो असल में सोच और नजरियात की बुनियाद होती है जो किसी विजनरी या दूरअंदेश इंसान की हिकमत से पैदा होती है। ये सोच धीरे धीरे सोसाइटी के सोशल और पॉलिटिकल माहौल में फैल जाती है और लोगों की जिंदगी को गाइड करती है। यानी आइडियोलॉजी एक ऐसी ताकत होती है जो इंसान को बताती है कि उसे किस तरह जीना है और मुश्किलात का मुकाबला कैसे करना है। हर आइडियोलॉजी के 3 बुनियादी हिस्से होते हैं: एजेंट, गोल और ऑब्स्टिकल्स। एजेंट से मुराद वो लोग या सोसाइटी का ग्रुप होता है जो मुश्किलात का सामना कर रहा होता है। इस ग्रुप में से कुछ लोग लीडर बनकर सामने आते हैं जो लोगों को एक गोल देते हैं, यानी एक मंजिल बताते हैं। सही, लेकिन जब वो इस गोल की तरफ बढ़ते हैं तो उन्हें कई ऑब्स्टेकल्स यानी रुकावटें उनका सामना करना पड़ जाता है। इसीलिए उन्हें किसी ऐसे रहनुमा की जरूरत होती है जो उन्हें सही रास्ता दिखाए और मुश्किलात से निकलने में मदद करे। ठीक, इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, ये जो आइडियोलॉजी है, इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए सब कॉन्टिनेंट की जो वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है, ठीक है, उसकी मिसाल बहुत इंपॉर्टेंट है। उस वक्त मुसलमानों को बहुत सी मुश्किलात का सामना था और उनके पास कोई क्लियर सॉल्यूशन नहीं था। हिंदू और जो ब्रिटिश थे दोनों मुसलमानों के लिए बड़ी रुकावट बने हुए थे। जब जंग खत्म हुई तो हिंदुओं ने सारी जिम्मेदारी मुसलमानों पर डाल दी थी और ब्रिटिश भी यही सोच रहे थे कि सारा कसूर, सारी जिम्मेदारी जो है वो मुस्लिम्स की है। ठीक है, इस मुश्किल वक्त में मुसलमानों ने अपनी रहनुमाई के लिए एक आइडियोलॉजी तलाश की। उन्होंने इस्लाम की आइडियोलॉजी को अपना रास्ता बनाया और आखिरकार पाकिस्तान का कयाम जो है वो भी इसी आइडियोलॉजी का नतीजा बना। पाकिस्तान की आइडियोलॉजी असल में कुरान पाक की तालीमात पर मबनी है। कुरान मुसलमानों के लिए रहनुमाई का सबसे बड़ा जरिया है और ये हमें मुश्किलात का सामना जो है वो हिम्मत और हौसले से करना सिखाता है। ठीक है, इस्लामिक आइडियोलॉजी जो है ना वो 2 बुनियादी तालीमात पर मबनी है। एक है फेथ यानी ईमान और दूसरा है इस्लाम एज अ कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ। ठीक है, फेथ का मतलब तो आप समझ गए कि वो यकीन जो इंसान के दिल में होता है और जिस पर कोई बहस ही नहीं हो सकती है। ठीक है, ये हमारी पहचान का हिस्सा होता है और इसे बदला नहीं जा सकता। इस्लामिक फेथ के अंदर कुछ अहम कॉन्सेप्ट शामिल होते हैं जैसे वहदत यानी अल्लाह की वहदानियत और उसकी अजमत, रिसालत यानी जो प्रॉफिटहुड है और आखिरत यानी आखिरत पर यकीन। ये तमाम कॉन्सेप्ट्स ना हमारे ईमान का हिस्सा हैं और इन पर कोई डिस्कशन नहीं होती। कुरान पाक की मदनी सूरा में ज्यादातर ईमान से मुताल्लिक बातें की गई हैं जो मुसलमानों के लिए रहनुमाई का जरिया है। ठीक है, इस्लाम को कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ कहा जाता है क्योंकि ये जिंदगी के हर पहलू में रहनुमाई देता है। ये सिर्फ इबादत तक महदूद नहीं होता है बल्कि सोशल लाइफ, इकोनॉमिक सिस्टम, रिलेशनशिप्स और जंग के उसूल तक हर चीज के लिए रहनुमाई देता है। अल्लाह ने इंसान को अक्ल दी है ताकि वो सही और गलत में फर्क कर सके और मुश्किलात का हल निकाल सके। मदीना मुनव्वरा में नाजिल होने वाली जो मदनी सूरा हैं उनमें ज्यादातर सोशल और इकोनॉमिक सिस्टम से मुताल्लिक रूल्स दिए गए हैं। ये सूरा मुसलमानों की सोसाइटी का पूरा जो निजाम है वो बताती हैं। इस्लाम की एक खास बात ये है कि ये सिर्फ एक रिलीजन, एक सिर्फ मजहब ही नहीं है बल्कि एक कल्चर भी पैदा करता है। ठीक है, अगर कोई इंसान इस्लाम के रूल्स पर अमल नहीं करता तो उसे कमजोर मुसलमान समझा जाता है, लेकिन वो इस्लाम से बाहर नहीं होता। इसी तरह इस्लाम एक स्ट्रॉन्ग इस्लामिक सोसाइटी की बुनियाद रखता है। पाकिस्तान की आइडियोलॉजी को समझने के लिए हिस्ट्री को समझना बहुत जरूरी है। मुगल एम्पायर की कमजोरी का सिलसिला औरंगजेब आलमगीर की वफात के बाद शुरू हुआ। मुगल हुक्मरानों की
اپنی غلطیوں کی وجہ سے ان کی حکومت کمزور ہوتی گئی تھی اور جو برٹش تھے انہوں نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا. برٹش پہلے تجارت کے لیے آئے لیکن دھیرے دھیرے اپنی فوج بھی لے آئے اور پھر پاور حاصل کی. 1757 میں انہوں نے سراج الدولہ کو ہرایا جس میں میر جعفر کی غداری کا بہت بڑا کردار تھا. 1757 سے 1857 تک مسلمان لگاتار کمزور ہوتے گئے جبکہ ہندوؤں نے برٹش کا ساتھ دیا اور ایجوکیشن اور ماڈرنائزیشن میں آگے بڑھ گئے. وار آف انڈیپینڈنس جو 1857 میں جو ہوئی تھی جو میرٹھ سے شروع ہوئی مسلمانوں کے لیے اور زیادہ مشکلات کا سبب بنی تھی. یہ جنگ ہندو اور برٹش دونوں نے مسلمانوں کو اس جنگ کا ذمہ دار ٹھہرایا. اس وجہ سے مسلمان سوشل کلچرل اور اکنامک طور پر پیچھے رہ گئے جبکہ ہندو برٹش کی نظروں میں پسندیدہ بن گئے. ٹھیک. برٹش پیریڈ میں سر سید احمد خان انہوں نے ایک بہت امپورٹنٹ لیڈر کا رول جو ہے وہ پلے کیا. انہوں نے سمجھا کہ مسلمانوں کو پروگریس کرنے کے لیے برٹش کے ساتھ فرینڈلی ریلیشنز بنانے چاہیے اور ایجوکیشن پر فوکس کرنا چاہیے. انہوں نے مسلمانوں کو سیاست سے دور رہنے کا مشورہ دیا اور ماڈرن ایجوکیشن حاصل کرنے کی طرف توجہ دلائی. یہ وہ دور تھا جب پاکستان کی آئیڈیالوجی بھی فارملی شروع نہیں ہوئی تھی لیکن سر سید احمد خان کی کوششوں نے اس آئیڈیالوجی کی فاؤنڈیشن تیار کی. انہوں نے مسلمانوں کو ایجوکیشن اور پروگریس کی طرف لے جانے میں بہت اہم کردار ادا کیا. اس کے بعد علامہ محمد اقبال ایک عظیم لیڈر کے طور پر سامنے آئے جنہوں نے مسلمانوں کو ان کی پہچان اور آئیڈیالوجی کا احساس دلایا. انہوں نے اسلام اور پاکستان کی آئیڈیالوجی کو ایک ساتھ جوڑ دیا اور ویسٹرن اور ایسٹرن آئیڈیاز کو کمبائن کیا. علامہ محمد اقبال کا ماننا تھا کہ قرآن فائنل ریولیشن ہے. ٹھیک ہے, آخری وہی ہے اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لاسٹ پروفٹ ہے. ان کا سیلف کانشیسنس کا کانسیپٹ اور اسلام کی ریلیجیس آئیڈیالوجی پر زور پاکستان بننے کی بڑی وجہ بنا. انہوں نے مسلمز کے لیے ایک سیپریٹ جیوگرافیکل باؤنڈری کی ضرورت پر بھی زور دیا تاکہ مسلمان اپنی آئیڈیالوجی اور کلچر کو آسانی سے ڈیولپ کر سکے. ان کا کہنا تھا کہ اسلام پاکستان کی بنیاد اور روح ہے. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ریلیجن اور پالیٹکس ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوتے بلکہ اکثر ملکوں میں ریلیجن کا پولیٹیکل سسٹم پر اثر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. آئیڈیالوجی آف پاکستان کا اوور آل کانسیپٹ اگر کنکلوڈ کیا جائے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان کی آئیڈیالوجی ایک ملٹی ڈائمینشنل کانسیپٹ ہے جو نیشن کی پہچان ہے اور اس کے گولز کو ڈیفائن کرتی ہے. یہ آئیڈیالوجی اسلام کے پرنسپلز پر مبنی ہے جو سوسائٹی کو مورل اور ایتھیکل فریم ورک دیتی ہے. اس آئیڈیالوجی کا مقصد صرف ریلیجن تک محدود نہیں ہے بلکہ ڈیموکریسی جسٹس اور ایکوالٹی کو پروموٹ کرنا بھی ہے. یہ ہر سٹیزن کے رائٹ کو پروٹیکٹ کرتی ہے چاہے وہ کسی بھی ریلیجن یا بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتا ہو. ساتھ ہی یہ اکنامک پروگریس سیلف ریلائنس اور کلچرل ہیریٹیج کو پرزرو کرنے پر بھی زور دیتی ہے. اسی آئیڈیالوجی کی وجہ سے پاکستان ایک ڈیموکریٹک پروگریسو اور اسٹرانگ نیشن بننے کی طرف بڑھتا رہتا ہے. ٹھیک ہے جی, تو اس کے ساتھ ہی ہمارے لیکچر 4 بھی یہاں مکمل ہوتا ہے. مجھے امید ہے کہ یہ آئیڈیالوجی کا کانسیپٹ آپ اچھے سے سمجھے ہوں گے. اگر آپ کے کوئی سوالات ہوں, کوئی فیڈ بیک ہو تو آپ ضرور مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا. چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اسے لازمی سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ میرے تمام امپورٹنٹ لیکچرز اور اپڈیٹس آپ کے پاس اسی طرح آتی رہیں. لیکچر پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا اور اسے اپنے فیلو اسٹوڈنٹ کے ساتھ ورچوئل یونیورسٹی کے ڈفرینٹ گروپس میں ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹس ان لیکچر سے فائدہ حاصل کر سکیں. میں انشاءاللہ تعالیٰ اپنے نیکسٹ لیکچر کے ساتھ جلد حاضر ہوں گی. تب تک آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.